इनपुट वेलकम करेंगे। शेख साहब मेरे ख्याल में मैसेज आपके लिए काफ़ी क्लियर है। हल्की फुल्की मौसीकी कर लें आप, ऊंचा बाजा नहीं बजेगा, आप ऊंचा एहतजाज नहीं करेंगे, आराम से कंस्ट्रक्टिव एहतजाज कर लें अगर आपने करना है। और अगर आप कर भी रहे हैं, अगर आप तो वो हुकूमत की जानिब से सिग्नल यही कि भाई हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, गड्डी चलती रहेगी उसी तरह। सर अगर मुझे इजाज़त दें तो मैं अपने भाई को रिस्पॉन्ड करना चाहूँगा। आपने भी जो चीज़ें समाप्त की हैं बड़ी ज़बरदस्त की हैं। पहली बात तो ये है कि इन्होंने कहा कि जी वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये ठीक कहते हैं। ऑब्वियसली जिस वक्त ऑलमोस्ट 100 के करीब सीटें जो हैं वो फॉर्म 47 के ऊपर आई हों और आपकी अददी बरतरी जो है, आपकी हुकूमत कब बनती है मंसूर भाई? आपकी हुकूमत तभी बनती है जब आपकी किसी और पार्टी पे अददी बरतरी होती है। वो आपने मैनेज कर ली है, आपने चोरी चकारी डाके से आपने मतलब 101 सीटें थोड़ियाँ ज़्यादा हो गई, थोड़ा वज़ीर आज़म बन गया, आपकी कैबिनेट हो गई, आपकी अलायंस हो गई पीपल्स पार्टी के साथ, बाकी एमकेएम वाले आपके साथ मिल गए, चलो जी थोड़ी हुकूमत आ गई। तो यस, कॉमन सेंस, ऑब्वियसली आपकी लेजिस्लेशन होगी, आपकी बरतरी है, आपके बंदे ज़्यादा हैं, आप वो पास करा लेंगे, वज़ीर आज़म आपका है, एग्जेक्टिव आपका है, कैबिनेट आपकी है, वो चला लेंगे। मुझे आप ये बताएं कि कभी ऐसे भी हुआ है कि अपोजिशन जो है उसकी बरतरी हुकूमत से ज़्यादा हो और अपोजिशन जो है मतलब इससे ज़्यादा पैड़ी और मातड़ हुकूमत कौन सी हो सकती है भाई, जो अपोजिशन के डर से अपना काम ना कर सके? काम तो होते रहते हैं, बिल भी पास हो जाते हैं, दुनिया चलती भी रहती है, मगर अपोजिशनें जब शोर मचाती हैं, अपोजिशनें जब अपने हक़ के लिए लड़ती हैं, अपोजिशनें जब आपकी गलत कामों की निशानदेही करती हैं, उस वक़्त हुकूमतों को तकलीफ़ भी होती है और हुकूमती काम में रुकावट भी होती है। ठीक, मेरे भाई पहले, शायद मुझे अंदाज़ा नहीं है, बिलाल भाई अगर पहले असम्बली में रहे हैं, मैं 3-4 असम्बलियाँ देख चुका हूँ, एडा सौखा भी नहीं होता जितना मेरा भाई कह रहा जे ये चलता रहेगा। इसलिए हमने ये समझ रहे हैं कि हम ये चाहते हैं कि भाई हमें कोई एनआरओ मिल जाए। बिल्कुल ऐसी बात कोई नहीं है, क्लैरिटी है फ्रॉम डे वन, कोई एनआरओ नहीं चाहिए। वरना मैं आपको कहूँ, मैं पहले भी कह चुका हूँ, इस मुल्क में एयर एम्बुलेंस की जगह कतरी रॉयल जहाज़ आ जाते हैं। कौन सा औखा होता है? जब लोगों को डीलें चाहिए होती हैं, डीलें तो तैयार होती हैं, वो लब जाती हैं जी, वो औखा शौका काम नहीं है। अच्छा। अगर वो डील होगी तो इन्हों का की खाता होएगा, ये फारिग हो जाएंगे। अच्छा, अब आपने यहाँ इन्होंने ये बात की, इन्होंने कहा कि जी हमें शौक नहीं है थानेदार बनने का, SHO बनने का या चेयरमैन नायब बनने का। ठीक कहते हैं, इन्होंने तंदूरियां ते रोटियां चेक करने का शौक जे, इन्होंने पटवार सर्कल चेक करने का शौक जे, थानेदार बनना बड़ा औखा काम होता जी। आई कैन एग्री विद हिम, ये ठीक कह रहे हैं। एक और बात जो इन्होंने रखी, इन्होंने कहा कि बड़ा एक ज़बरदस्त किस्म का, जब आपने इन्वेस्टमेंट की बात की कि जी वो डेलीगेशन आया और फिर फॉरेन मिनिस्टर, ठीक कह रहे हैं, सऊदी अरेबिया हमारा दोस्त मुल्क है, हमारे उनके साथ दरीना स्टेट के, रियासत के, हुकूमत जो भी आती है वो भी, और स्टेट ऑफ पाकिस्तान के सऊदीया के साथ बड़े पुराने ताल्लुकात हैं और वो हमेशा औखे सौखे वेलों में हमारी मदद करते आए हैं। मंसूर भाई आपको पता है बहुत, हमें तो तुझे पता ना, असी तो हर चौथे पंजवें साल पिन्ने खलो जाते हैं, वी स्टार्ट बेगिंग आफ्टर एवरी 3-4-5 years, तो दे हैव बीन वेरी हेल्पफुल एंड वेरी काइंड टू अस। ठीक, बट मैं ये समझता हूँ कि जो कमिटमेंट्स होती है ना, उस पर ज़्यादा इतना जंप करना अच्छा नहीं होता, क्योंकि MBS हमारे बहुत बड़े मेहरबान हैं एंड वी हैव ग्रेट रिस्पेक्ट फॉर हिम, ही इज़ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ आवर लीडर इमरान खान साहब। बट आप ये देखें कि $25 बिलियन की भी कमिटमेंट्स हुई थी और वो अरसा जो है वो अगले 4-5 साल का ही तय हुआ था। तो वो मर मरा के मुख्तलिफ हुकूमत ने पेन आके 1 बिलियन 2 बिलियन 3 बिलियन तो आगे कम नहीं जगया। सो अल्लाह करे, क्योंकि वो हमारा एक दोस्त रियासत है और हमेशा उन्होंने हमारा वो किया। तो मैं समझता हूँ कि सिर्फ एक सवाल की कमिटमेंट्स के ऊपर इतना खुश होने की जरूरत को कोई नहीं है सर। अच्छा, दसो सर, दसो। मैं ये कह रहा था कि एक जो बिलाल साहब ने एक और आपकी पार्टी के ऊपर एतराज उठाया या खान साहब पे उठाया, वो ये था इनका ट्रैक रिकॉर्ड ठीक नहीं है, इनके साथ बैठ के बात हो नहीं सकती, ये बात कोई कमिट कर नहीं सकते इनके साथ। इसके ऊपर आप उस वक्त भी कहका लगाया था, आप क्यों हंस रहे थे? मैं बताता हूँ सर, इन्होंने कहा जी इनसे बात हो नहीं सकती, ये अपनी बात की मतलब है कि कॉन्ट्राडिक्शन कर गया। एक पासे कहते ने ये गल सुनते नहीं ने, ये साडे नाल बहन नूं तैयार नहीं ने, असीं इन्हां दे नाल 2 बारी हाथ अगे कीता, इन्होंने पीछे कर लिया। दूसरी तरफ कहते हैं इनसे बात हो नहीं सकती। अगर मैं आपकी पहली बात मान लूं तो उसका ये मतलब है असीं तुहाडे नाल गल करना नहीं चाहते। अच्छा। और अगर असीं तुहाडे नाल गल करना नहीं चाहते बकौल तुहाडे, तो फिर तुहाडी दूसरी गल तो गलत होगी ना। ठीक है जी, एक टेक्निकल बात ये होगी। दूसरी बात ये है कि हाँ, इनका रवैया ठीक नहीं है। अच्छा भाई साहब, असीं मुनाफिक कोई नहीं जे, साडा तो यही रवैया है।
جیسی تانوں کہاں گے نا تسی چور ہو, جیسی تانوں کہاں گے. چور سے مراد میرے بھائی پرسنل نہ لیں, بلال بھائی کا احترام ہے, پرسنل لیں. اگر میں سمجھتا ہوں کہ آپ میرے ووٹوں کے چور ہیں تو پھر تو سر میں منافق ہو گیا نا, جی میں تو جفیاں پاواں, جی میں تو ہاتھ میں لاواں, میں تو مطلب میری گل سمجھ رہے ہو, تو منافقت نہیں ہے. اب آپ اس کو ریش رویہ کہیں, اگریشن کہیں, illogical کہیں, but this logic which is basically known to you as illogical and اس قسم کا behavior, people of Pakistan, they آپ undemocratic کہہ لیں, people of Pakistan جڑے ہیں نا, they loved it, they supported it, they voted for it. ٹھیک ہے, بیکاز خان منافق نہیں ہے. وہ جو کہندا ہے جے تسی میری چوری کیتی جے تے پھر تانوں نہیں ملدا, پیپل لو ہم فار دیٹ. بلال صاحب وہ میرے خیال میں کافی کلیئر میسج ہے. وہ یہ جو آپ جسے آپ ریش بیہیویئر کہہ رہے ہیں, وہ ریش بیہیویئر از دیر فار اے ریزن کہ پیپل بائی اٹ, پیپل لائک اٹ. میرے خیال میں وہ انہوں نے کلیئر کٹ ہی, شیخ صاحب نے تو میرے خیال میں پی ٹی آئی سے کسی نے اتنی کلیئرٹی سے بات نہیں کی جنہوں نے شیخ صاحب نے آج کر دی. منصور صاحب دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کو ذرا قومی ایشوز کا اتنا ہی فکر ہوتی نا, اور یہ کہتے ہیں کہ جی حکومت کے کام تو چلتے رہتے ہیں, تو بات یہ ذرا نہیں بھولنا چاہیے کہ ان کے پاس بھی پورا موقع تھا حکومت بنانے کا. ان الیکشنز کے بعد ہم نے بھی دعوت دی تھی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت اس ٹائم پہ سنبھالنا یا لینا کوئی پھولوں کا تاج نہیں ہے. تو یہ عوام کو اور ان کے ووٹرز کو ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ انہوں نے حکومت کی ذمہ داری سنبھالنے سے خود گریز کیا, کیونکہ they took what they thought was the easier way out. دیکھیے دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ کہیں کہ جی خان جڑا منافق نہیں جے, خان تو وڈا منافق کوئی نہیں جے سر, تو تسی آپ دیکھ لیں کہ اس شخص نے باجوہ صاحب سے بڑا ڈیموکریٹ نہیں سے, باجوہ از ٹریٹر, یا باجوہ نے ہماری حکومت کرائی تک کا سفر. پھر اس کے بعد باجوہ صاحب کے ساتھ پھر عارف الوی صاحب کی بروکرڈ میٹنگ میں ملاقات کر کے باجوہ صاحب کے کہنے کے اوپر کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلیاں گرائیں. یہ تو وہ جماعت ہے جناب جس نے اپنے آپ 2018 کے الیکشن کی بات کرتے ہیں, RTS ڈاؤن اس کو بھی چھوڑیں, ان نے 2018 میں ٹکٹ اپنے خود نہیں بانٹے تھے. یہ لوگ بے شرمی ڈھٹائی کے ساتھ کھلا یہ بیساکھیوں کے اوپر چلے ہیں اور رج کے چلے ہیں, اور اس طرح ڈھیٹ ہو کے چلے ہیں. سر سن لو نا وکاس بھی سن لو. دوسری بات یہ سر, انہوں نے کوئی اور نو ایشو سر, سوال ایڈ کر رہا ہوں بلال بھائی, صرف سوال ایڈ کر رہا ہوں سر. تسی کرو ترمیم کر دو, تسی ہمیشہ کر لو پاویں. نہ صرف سوال میں پوچھیا بھی ایت کی تسی اپنے آپ ونڈے جے سر تسی بے فکر ہو, تانوں جواب سر آپ کو جواب 2 دن پہلے مل گیا سر. اب تو سکون آ جانا چاہیے سر. بائی الیکشن میں جو آپ کے ساتھ اب ہوئی ہے نہ, آپ کے پاس کوئی سکون سے سر وہ الیکشن گزرا ہے, پہلے منٹ سے ہمارے لوگ آگے رہے ہیں, اس کے بعد بھی اگر آپ کو سکون نہیں آیا تو یہ آپ کی مرضی ہے. بہرحال سر میں وکاس بھائی آپ کے ساتھ ایک احترام کا رشتہ ہے, مگر آپ بھی مانے تو صحیح, مطلب کہ آئین اور جمہوریت کی علم برداری کا کم از کم بیڑا نہ اٹھائیں عمران خان اور پی ٹی آئی. باقی آپ کو لگ رہا ہے آپ کے ساتھ ہو رہا ہے جو مرضی, وہ آپ بے شک اس پہ بات کریں, مگر آئین اور جمہوریت کا لیکچر کم از کم نہ دیں. یہ وہ شخص ہے جس نے دھرنوں کی کرسیاں بھی کسی اور سے لگوائی تھیں, تو اسی لیے ان کو پہلی دفعہ شاید اب سمجھ لگی ہے کہ سیاست بیساکھیوں کے بغیر کرتے کس طرح ہیں, یا ابھی بھی یہ سیکھ رہے ہیں. پھر اس لیے شیر افضل مروت جیسے لوگ یہ آگے کر دیتے ہیں. تو دیکھیے بات یہ ہے کہ بہتر طریقہ یہ ہماری ان کی طرح کوئی پرسنل وینڈیٹا یا کوئی وکٹمائزیشن نہیں. آج بھی ہم عوام اور کے مسائل دیکھتے ہیں, آج بھی آپ اسمبلی کے اندر دیکھ لیجئے تو ان کی جماعت کو زیادہ ٹائم ملتا ہے, ہماری جماعت کو کم ملتا ہے. ہم آج بھی کہتے ہیں کہ قومی ایشوز کے اوپر آئیں اور ایک کنسٹرکٹیو کردار ادا کریں اور کنسٹرکٹیو ڈسکشن کریں کہ پارلیمان میں عوام کو نظر آئے ہوتی بھی جو ہماری ذمہ داری ہے اجتماعی.